ये है योर मनी और आपके साथ मैं हूं विपिन भट्ट। बहुत बहुत स्वागत है आपका। और हमारी हमेशा कोशिश होती है कि आपको वो हर जरूरी जानकारी पहुंचाई जाए जो आपके पैसे से जुड़ी हो और फाइनेंशियल सिक्योरिटी के साथ भी उसका संबंध हो। इसीलिए चाहे म्यूचुअल फंड्स हो या फिर इंश्योरेंस, हम आपको हमेशा देते हैं आपके लिए एकदम सटीक सलाह और बताते हैं निवेश के मूल मंत्र। तो आज भी हम यही करने जा रहे हैं और आज हमारे साथ एक खास मेहमान है, वाइज इन्वेस्ट एडवाइजर्स के सीईओ हेमंत रुस्तगी। हेमंत जी, बहुत स्वागत है आपका योर मनी में। तो आइए यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं। हम अपने दर्शकों को अपने साथ जोड़ने की प्रक्रिया शुरू करते हैं। पहले कॉलर है हमारे साथ अमित पुरी साहब, आप अपना फाइनेंशियल सवाल लेकर। अमित जी, बहुत स्वागत है आपका योर मनी में। बताएं क्या पूछना चाहते हैं। हेलो। हाँ जी, नमस्कार। नमस्कार सर, मेरा सवाल ये है कि मेरे पास एक होल लाइफ पॉलिसी है मैक्स न्यूयॉर्क लाइफ इंश्योरेंस की, जो कि मैंने ली थी 2004 में, 2004 में जी। उसका प्रीमियम जाता है 1700 रुपीज अप्रोक्सीमेटली पर मंथ। दैट इज अप्रोक्सीमेटली 20,000 पर ईयर। तो मैं 9-10 साल से मैं वो दे रहा हूँ। अब लास्ट ईयर मैंने एक टर्म प्लान लिया है 1 करोड़ का। ठीक है जी। और अब मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि मुझे ये पॉलिसी कंटिन्यू करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए, क्योंकि मेरा 1 करोड़ का जो टर्म प्लान है उसका जो प्रीमियम है दैट इज अराउंड 15,000 पर एनम। और ये जो होल लाइफ पॉलिसी है इसका 20,000 है और इसमें कोई इट इज अ होल लाइफ पॉलिसी, तो वो 100 ईयर्स तक कोई मनी बैक नहीं है। 100 ईयर्स के बाद मनी बैक होगा इफ आई एम अलाइव, और एल्स इन केस ऑफ डेथ वो मिलेगा। तो और उसका जो सम एश्योर्ड है वो है 10 लाख से लेके 22 लाख रुपए। मतलब 10 लाख से शुरू हुआ था एंड इट इंक्रीजेस टू 22 लाख। मैंने इसके अंदर क्या ऑप्शन लिया था कि जो इसका बोनस है वो मैं वापस नहीं लूंगा, और वो बोनस विल बी यूज टू पे द प्रीमियम आफ्टर 15 ईयर्स, जिसके अंदर मैं 9 ईयर्स ऑलरेडी पे कर चुका हूँ जी। सो आई जस्ट वांट टू नो कि आई शुड कंटिन्यू दिस पॉलिसी आफ्टर टेकिंग टर्म प्लान और आई शुड स्टॉप दिस पॉलिसी नाउ। राइट, बिल्कुल। यहाँ पर आपकी उलझन समझ सकते हैं हम पुरी साहब। तो आइए हेमंत जी से पूछेंगे कि आपको यहाँ से करना क्या चाहिए। हेमंत जी, क्या सलाह होगी इनके लिए? देखिए विपिन, सबसे पहले तो आई थिंक मुझे बड़ी खुशी है कि उन्होंने ये समझा कि इनके पास जो प्लान है वो सही प्लान नहीं है, स्पेशली जब हम रिस्क कवर की बात करते हैं। तो उन्होंने जो डिसीजन लिया एक टर्म प्लान लेने का वो बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पे आई थिंक हम सभी को ये समझने की जरूरत है कि जब हम इंश्योरेंस की बात करते हैं तो वो एक तरह से रिस्क कवर है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारी फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोसेस का। क्योंकि हम जो भी गोल्स बनाते हैं, जो भी उसको अचीव करना चाहते हैं, उसके लिए पूरी मेहनत करते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, लेकिन अगर हम नहीं रहे, इनफैक्ट सबसे पहला स्टेप होना चाहिए। सबसे पहला, इनफैक्ट जो रिस्क मैनेजमेंट की हम बात करते हैं, सबसे पहला स्टेप है। तो मुझे काफी अच्छा लगा ये देख के कि उन्होंने ये समझा। और जब हम इंश्योरेंस की बात करते हैं तो एक तो जैसा मैंने कहा इंश्योरेंस होना जरूरी है, और साथ ही ये भी बहुत जरूरी है कि कितना इंश्योरेंस आप ले रहे हैं, क्या आपकी जो लाइबिलिटीज हैं, जो इनकम है, उसको आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। और फिर आपको देखना है कि आप कौन सा प्रोडक्ट ले रहे हैं, क्योंकि अगर मैं लाइफ इंश्योरेंस को डिस्क्राइब करूं तो मैं कहूंगा एक ऐसा ब्रिज है जो हमें हमारी करंट सिचुएशन से उस स्टेज में लेके जाता है जहां हमारी फैमिली सिक्योर हो जाती है। यानी हमारे जो गोल्स हैं, जो भी हम अचीव करना चाहते हैं, चाहे वो 15 साल या 20 साल या 25 साल के बाद हो, उसके लिए हम मेहनत करेंगे, उसके लिए हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। लेकिन जब हम इंश्योरेंस लेते हैं और हम सब उनको कवर कर लेते हैं तो हम ये देख लेते हैं कि अगर हम रहें या ना रहें तो जो भी हमारी रिक्वायरमेंट है पूरी होगी। अब ये जो ब्रिज है उसको आपको क्रॉस कैसे करना है ये देखना है। आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि सबसे कॉस्ट इफेक्टिव जो मीडियम है वो आपके पास होना चाहिए, और वो टर्म प्लान है। तो आई थिंक मैं कहूंगा कि उन्होंने बिल्कुल सही डिसीजन लिया है। जब आप पूरी तरह से सिक्योर हैं, जब आपने ये टर्म प्लान ले लिया और जो आपको जो कवर मिल रहा है उससे आपके जितने भी खर्चे लाइबिलिटीज वो कवर हो रहे हैं, अगर उन्होंने ये देख के किया है तो जो ट्रेडिशनल प्लान इन्होंने जो कहा होल लाइफ पॉलिसी है उसका पोर्टफोलियो में बहुत ज्यादा कुछ मतलब रहता नहीं है। जैसा उन्होंने भी कहा कि ये 100 साल की उम्र तक अगर जिएंगे तब उनको उसका फायदा मिलेगा। तो होता क्या है कि पॉलिसी की जो टर्म है, मान लीजिए अगर आप 40 साल की उम्र में लेते हैं तो 60 साल की पॉलिसी टर्म है। हालांकि जैसे उन्होंने कहा है कि अगर ये पैसा आज वापस लेंगे तो 2 लाख इन्होंने इन्वेस्ट किया, उसके सामने उनको 1 लाख रुपए मिलेगा। बट मुझे लगता है वहां उससे निकल जाना ही ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि ये इस समय पे है जहां पे अगर ये सही तरीके से इन्वेस्टमेंट का प्रोसेस करें तो क्या होगा, आप अपनी जो इन्वेस्टमेंट और जो इंश्योरेंस की नीड्स हैं उसको अलग कर लेंगे। अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट प्रोसेस आप आज शुरू करते हैं, बहुत समय इनके पास, जो भी गोल्स हैं अच्छी एसेट क्लास में इन्वेस्ट करें, एसआईपी के द्वारा अगर इक्विटी फंड में इन्वेस्ट करें तो काफी बेहतरीन इनको रिटर्न मिल सकता है। तो एक तरफ तो आपने टर्म प्लान से अपने आप को सिक्योर कर लिया, दूसरा आपने अगर अपना एक प्लानिंग कर लिया इन्वेस्टमेंट का, तो क्या होगा कि जो रिजल्ट है, जो आपको रिटर्न है वो कहीं ज्यादा मिलेंगे। तो मेरी सलाह डेफिनेटली अमित को ये रहेगी कि वो इस पॉलिसी से निकल जाए। चाहे आपको नुकसान भी हो रहा है इस समय पे, ये नुकसान आपका रिकवर हो जाएगा, क्योंकि आपके पास बहुत समय है कि आप
اپنی اچھی انویسٹمنٹ پلاننگ کر کے اس نقصان کو کر سکیں. مجھے لگتا ہے کہیں زیادہ کارپس یہ یہاں سے بنا پائیں گے. رائٹ. تو پوری صاحب بالکل صاف ستھری یہاں پر صلاح ہے کہ آپ کے پاس ایک جو دوسری پالیسی ہے جس میں آپ کے لیے 100 سال تک جینا انیواریہ ہوگا. بھگوان کرے آپ کی عمر بہت لمبی ہو, لیکن آپ کے لیے فائنینشلی بہت اچھی نہیں ہے, آپ کو اتنا فائدہ نہیں پہنچائے گی. تو جیسا یہاں پر ہیمنت صاحب صلاح دے رہے ہیں کہ آپ نے چونکہ ٹرم پلان لے لیا ہے, اپنے آپ کو سیکیور کر لیا, اپنی فیملی کو سیکیور کر لیا, اپنے گولز کو سیکیور کر لیا, تو اب آپ اس میں سے نکلے, اس میں سے جو پیسہ آپ لگا رہے تھے اس کو آپ دوسری طرف ڈائیورس کریں. بہت سارے یہاں پر فنڈز کا ذکر کیا, الگ الگ طریقے کی آپ یہاں پر SIPs کر سکتے ہیں, اور آنے والے وقت میں ایکومولیٹ ہو کے وہ ساری چیزیں آپ کو بہت بہتر ریٹرن دینے کی قابلیت رکھتی ہیں. تو بہتر ہوگا کہ آپ موجودہ پالیسی کو بند کریں. ٹرم پلان آپ لے چکے ہیں, اور اپنے انویسٹمنٹ کو آپ پھر سے ایک بار ہم سے صلاح لے سکتے ہیں یہاں پر کہ اب آپ اپنے انویسٹمنٹ کو کس طریقے سے پلان کریں گے, کیسے میکسیمم بینیفٹ اٹھائیں گے, جو پیسہ آپ کے پاس بچے گا اسے آپ لگانا چاہیں گے. ہم دوبارہ ایک بار پھر سے آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. یہاں پر ہیمنت جی ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ بہت سارے لوگ چونکہ انشورنس کو جیسا آپ نے کہا کہ کئی بار نیگلیکٹ کر دیتے ہیں دوسری چیزوں میں, لیکن اگر لیٹ بھی ہو گئے, 40 سال کی بھی عمر ہو گئی, 45 بھی ہو گئی, تو کیا آپ صلاح دیں گے کہ تو بھی آپ کو بھلے ہی تھوڑا مہنگا ملے گا لیکن ٹرم پلان ضرور لے لینا چاہیے؟ دیکھیے, ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ ہم انشورنس لے کس لے رہے ہیں. جیسا ہم نے کہا, اب رسک مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جو بھی ہماری ریکوائرمنٹس ہیں, نیڈز ہیں, جب تک آپ وہاں نہیں پہنچے گا ہمیں کچھ ہو جائے تو وہ پوری ہو جائے. تو اگر مان لیجیے کوئی 40 سال کی عمر میں ہے اور ان کے اگر ریٹائرمنٹ کے لیے ابھی 20 سال باقی ہیں, اگر ان کے بچے ابھی پڑھ رہے ہیں, ان کی اور ریکوائرمنٹس ہیں, انہوں نے کوئی گھر کا لون لیا ہوا ہے, اس کو بھی انہوں نے اگر مان لیجیے کور نہیں کیا, تو ڈیفینیٹلی آپ کو جتنا جلدی لیں گے اس کا فائدہ ہے. کیونکہ جتنی ینگ ایج میں آپ ٹرم پلان لیں گے اتنا پریمیم آپ کو کم ملے گا. لیکن اگر آپ نے ایسا نہیں کیا اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ بالکل نہیں کریں گے. اس کی یوٹیلیٹی ہمیشہ رہے گی. جیسا میں نے کہا, یہ ایک طرح سے ایک برج بناتا ہے کہ جہاں آپ پہنچنا چاہتے ہیں وہاں آپ کو لے کے جاتا ہے. تو اگر جس بھی عمر میں جب بھی ہمیں لگے کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے, مجھے لگتا ہے ہر انویسٹر کو سب سے پہلے, جیسا ہم نے شروعات میں بھی کہا تھا, یہ سب سے پہلی ریکوائرمنٹ ہونی چاہیے. کیونکہ ایک بار اپنے سارے رسک کو کور کر لیا, چاہے وہ لائف انشورنس ہو چاہے ہیلتھ انشورنس ہو, پھر آپ کو جو بھی کرنا ہے, اچیو کرنا ہے, اس پہ آپ اپنی فائنینشیل پلاننگ کے دوارا, اپنی انویسٹمنٹ کے دوارا آپ اس کو اچیو کر سکتے ہیں. چلیے, تو یہ مہتو امید کریں گے کہ اب ہم سمجھا پائے آپ کو کہ کیا ہے اپنے آپ کو سیکیور کرنے کا, اپنی لائف کو سیکیور کرنے کا مطلب, اور یہ آپ کی فائنینشیل پلاننگ کا پہلا اور سب سے مہتوپورن اسٹیپ ہے جسے آپ بالکل نیگلیکٹ نہ کریں. اور اسی کے ساتھ وقت ہو گیا ایک بریک کا. بریک کے بعد بتائیں گے کہ بزرگوں کے لیے کون سی ہیلتھ پالیسی بیسٹ ہوگی, ساتھ ہی آپ کو بتائیں گے ٹاپ ELSS فنڈ. آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. یہ یور منی ہیلتھ کور ہونا بہت ضروری ہے, اسپیشلی جب تب میڈیکل کاسٹ آسمان پر ہو. ہیلتھ پالیسی پر ہی لیتے ہیں ہمارے اگلے درشک آکاش کا ای میل, جو پوچھنا چاہتے ہیں کہ انہیں ایک انشورنس پالیسی لینی ہے, میڈیکل انشورنس پالیسی اپنے ماتا پتا کے لیے. پتا کی عمر کچھ 58 سال اور ان کو یہاں پر ڈائبٹیز بھی ہے اور شاید ہائپر ٹینشن وہ لکھنا چاہتے ہیں, اور ماتا جی جو ان کی وہ بھی 55 سال کی ہیں, اور ان کو بھی کیونکہ عمر اتنی بڑی ہے تو کچھ بیماریاں وہاں پر ہیں. کنفیوژن ہے کہ کیا لیں, میکس بوپا فیملی فرسٹ لیں, LNT میڈی انشورنس کلاسک, اسٹار ہیلتھ میڈی کلاسک, ریلیگیئر کیئر, نیو انڈیا انشورنس اور نیشنل ورشٹھ بیمہ. تو 10 لاکھ تک کا کور دونوں کے لیے لینا چاہتے ہیں, اور یہ بھی پوچھنا چاہتے ہیں کہ کوئی اس کے ساتھ میں انڈیویجل فلوٹر لگائیں کیا, اور ان کا جو اپنا CTC ہے ان کی وہ قریب 6 لاکھ روپے کے آس پاس ہے. تو تمام سوالات انہوں نے اور اپنی موجودہ پرستھتی رکھی ہے, تو کیا ان کے لیے صحیح ہوگا, حالانکہ ماتا پتا دونوں کی عمر اب 50 سے اوپر ہے. دیکھیے, ہم نے جیسے پہلے شو میں بات کی تھی کہ جب ہم انشورنس کی بات کرتے ہیں تو ہم لائف انشورنس اور ہیلتھ انشورنس دونوں کی بات کرتے ہیں. تو کہیں نہ کہیں یہ ماننا ضروری ہے کہ ہیلتھ انشورنس بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کاسٹ ہے ٹریٹمنٹ کی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, اور ہمارا جو لائف سٹائل ہے اس سے کافی تکلیف ہوتی ہے, اور تو کہیں نہ کہیں ہیلتھ انشورنس ہونا بہت ضروری ہے. اس کیس میں ان کے جو پیرنٹس ہیں, ان کے جو فادر ہیں, ان کی عمر شاید 58 ہے, اور جو مدر ان کی 55 ہے. اب اس سٹیج پہ ان کو 2-3 چیزوں کا دھیان رکھنے کی ضرورت ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ دونوں کو ہائپر ٹینشن ہے اور فادر کو ڈائبٹیز بھی ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ بہت ساری ہیلتھ انشورنس پالیسی ایسی ہیں جو یا تو اس کو کور نہیں کریں گی, اگر کریں گی تو کچھ سمے کے بعد کریں گی. تو کچھ بھی پالیسی لینے سے پہلے 2-3 چیزیں ہیں جو ان کو دھیان رکھنی پڑے گی. پہلے تو ظاہر سی بات ہے, یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو انٹری ایج ہے وہ
कितनी है पॉलिसी की और कितने साल तक वहां पे पॉलिसी को रिन्यू किया जा सकता है, क्योंकि एक तो ये बहुत लेट ले रहे हैं तो इनको बहुत जरूरी है देखना कि कितने साल तक उसको रिन्यू किया जा सकता है, और ये भी देखना पड़ेगा कितना कवर उनको मिलेगा वहां पे। और जो प्री एग्जिस्टिंग डिसीजेज हैं वहां पे जनरली जो हेल्थ इंश्योरेंस कंपनीज हैं, जो पॉलिसीज होती हैं, उसमें एक वेटिंग पीरियड रहता है। कहीं पे 2 साल का रहता है, कहीं पे 3 साल का रहता है, कहीं पे 4 साल का रहता है। तो इनको कोशिश ये करनी है कि जहां कम से कम वेटिंग पीरियड हो वहां पे जाना चाहिए, और साथ में इनको ये भी देखना चाहिए कि उस पॉलिसी की तरफ जाएं जहां पे मिनिमम को पेमेंट हो, क्योंकि कुछ ऐसे इंस्टेंस हैं जैसे डॉक्टर की विजिट वगैरह में आपको उसका कुछ हिस्सा देना पड़ता है। तो जहां पे मिनिमम को पेमेंट हो वहां पे इनको जाना चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पे देखना है कि जब हम टर्म प्लान की बात करते हैं जैसे, तो हम बोलते हैं कि आपको एक प्योर इंश्योरेंस रिस्क कवर चाहिए, तो जहां पे भी आपको कम प्रीमियम मिले आप चले जाइए। इनके केस में ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर ये मिनिमम प्रीमियम की तरफ गए तो बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जैसे मैंने कहा वो छूट जाएंगे, तो जो पॉलिसी का मतलब इनको यहाँ पे फायदा नहीं होगा। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ 5 या 6 पॉलिसीज को शॉर्टलिस्ट किया है। इसमें से 2 पॉलिसी, एक पॉलिसी नेशनल इंश्योरेंस की, एक न्यू इंडिया की। नेशनल इंश्योरेंस की वरिष्ठ और न्यू इंडिया की पॉलिसी है। दोनों की जो एंट्री एज है वो 60 ईयर्स है। तो ये दोनों तो ये देख नहीं पाएंगे, और मेरा ये मानना है क्योंकि दोनों को इस समय जो इनकी हेल्थ की कंडीशन है वो देखते हुए इनको फ्लोटर प्लान नहीं लेना चाहिए। उनको इंडिविजुअल प्लान देना चाहिए, क्योंकि दोनों को कहीं ना कहीं अगर जरूरत पड़ जाए तो दोनों का जो कवर है वो होना चाहिए। तो मैक्स पूपा की जो पॉलिसी है वो मोर ऑफ फैमिली फ्लोटर है, तो वो भी नहीं देख सकते। उसके बाद जो 2-3 पॉलिसीज उन्होंने बात की, जैसे रेलीगेयर की केयर की उन्होंने बात की है, वो देख सकते हैं। यहाँ पे जो रेलीगेयर की केयर जो है उसमें 4 साल का वेटिंग पीरियड है प्री एग्जिस्टिंग के लिए। जो एलएनटी की जो पॉलिसी है मेडिश्योर, यहाँ पे 36 महीने का वेटिंग पीरियड है। तो कई बार क्या होता है, यहाँ पे एक चीज मैं क्लैरिफाई करना चाहूंगा कि कई बार जब हम पॉलिसी लेना चाहते हैं तो हमको लगता है 3 साल का वेटिंग पीरियड है तो फिर फायदा क्या है। लेकिन ये नहीं भूलें यहाँ पे, जैसे दोनों की एज की बात करें 58 और 55, राइट। अब अगर आपको 3 या 4 साल वेट भी करना पड़े तो 61 साल में और 58 साल में के बाद आपको पूरा कवर मिलेगा। ठीक है, तो आपकी कोशिश क्या होनी चाहिए कि जितना लंबे समय तक उनको कवर मिल सके। तो अगर वो वेटिंग पीरियड है भी तो भी मुझे लगता है उनको इस पॉलिसी के साथ जाना चाहिए। इनके पास 1-2 और ऑप्शन भी हैं, जैसे स्टार की एक पॉलिसी है स्पेशली जो डायबिटिक पेशेंट के लिए है, लेकिन वहां पे ऑफकोर्स जो प्रीमियम है वो थोड़ा ज्यादा लेगा, लेकिन वहां से फर्स्ट डे से इनको सेफ इंश्योरेंस करके, डायबिटीज सेफ इंश्योरेंस करके पॉलिसी है, वहां पे फर्स्ट डे से इनको कवर मिल जाएगा। तो कहीं ना कहीं, और एक चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट और भी है कि अगर इनकी जो डायबिटीज, इनके फादर को जो डायबिटीज है वो कितनी सीवियर है, इंसुलिन ले रहे हैं, क्या ले रहे हैं, वो देख के बताना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इनको इंश्योरेंस कंपनीज के टच में जाना चाहिए, और ये हेल्थ जो इसका जो मेडिकल चेकअप भी होगा तब पता चलेगा कि उसमें क्या एक्सक्लूजन्स हैं, कितना वेटिंग पीरियड है और कितना उनको प्रीमियम लगेगा। बट मेरी ये सलाह ये है कि वेटिंग पीरियड देख के हताश ना डेफिनेटली करें, और दोनों के लिए इंडिविजुअल पॉलिसीज ने जो इस स्टेज में उनके लिए बिल्कुल सही है। राइट, तो यहाँ पर बिल्कुल ना घबराएं, वेटिंग पीरियड से जरूर ले लें उसको। दोनों के लिए इंडिविजुअली काफी इंपॉर्टेंट है। फ्लोटर प्लान की जगह आप इंडिविजुअल पॉलिसी लें तो अच्छा रहेगा। बाकी और किन चीजों का ध्यान रखना है वो यहाँ पर हेमंत जी ने आपको काफी क्लियरली समझा दिया है। और इसी के साथ यहाँ पर वक्त हो गया एक और छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद बताएंगे 5 से 10 साल के लिए कौन से म्यूचुअल फंड आपको देंगे सबसे बढ़िया रिटर्न। साथ ही बात करेंगे कि 10 साल में कैसे जोड़ें 50 लाख रुपए। यो मनी में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम दे रहे हैं आपके निवेश से जुड़े सवालों पर सटीक सलाह। हमारे साथ बने हुए हैं हेमंत रुस्तगी जी। तो आइए आगे बढ़ते हैं। दिल्ली से सचिन अरोड़ा साहब हैं फोन लाइन पे। सचिन, पूछिए अपना सवाल। Hi, good evening, Vipin. My name is Sachin calling from New Delhi. First of all, thank you so much for taking my query. मैं आपका पोर्टफोलियो डिस्कस करना चाहता था आपके साथ। मेरा जो क्वेश्चन था वो मेरी एनुअल इनकम है समय 4 लाख रुपीज, और पेरेंट्स मुझ पर डिपेंडेंट है। अभी मैं मैरिड हूँ, पर ऐसा आई डोंट हैव एनी किड्स। और जो मेरे गोल्स थे वो थे कि मैं नियर अबाउट 5 साल के अंदर 1 करोड़ का घर खरीदना चाहता था। इसके अलावा मेरे को 7 साल के अंदर एक कार चाहिए थी, समय उसके लिए 10 लाख रुपीज चाहिए होंगे। देन आफ्टरवर्ड्स आई नीड 50 लाख रुपीज फॉर माई किड्स एजुकेशन, एंड फॉर रिटायरमेंट आई रिक्वायर्ड 3 करोड़ रुपीज। और जो मेरी इन्वेस्टमेंट है वो मेरे पास कुछ पुराने 10 साल पुराने ट्रेडिशनल फंड्स हैं जो LIC से ही है। एक LIC का जीवन आनंद है, जीवन सुरभि है। इसके अलावा एक कोटक स्मार्ट एडवांटेज
ہے میرے پاس پلان جس کا 24,000 روپیز اینوئل پریمیم جاتا ہے. آپ کے پروگرام کو دیکھتے ہوئے میں تھوڑا سا ایجوکیٹ ہوا ہوں اور مجھے پتا لگا ہے کہ انویسٹمنٹ اور انشورنس کو مکس نہیں کرنا چاہیے. تو اس لیے میں نے ایک پیور میوچل فنڈ لے کے اس میں سپ اسٹارٹ کیا ہے. تو میرے پاس جو فنڈز ہیں وہ ICICI فوکس بلو چپ جس پر منتھ میں 5,000 روپیز انویسٹ کرتا ہوں. ایک ایکسس لانگ ٹرم اکویٹی ہے جس میں 5,000. جی تو یہاں پر سچن آپ کا پورٹ فولیو ہے ہمارے پاس. اب ہیمنت جی سے سیدھے صلاح لے لیتے ہیں کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے, کیا آپ کے لیے صحیح رہے گا. ہیمنت جی کیا صلاح دیں گے؟ دیکھیے ایک تو انہوں نے اپنے گولس کو ڈیفائن کیا یہاں پہ, جیسے ابھی انہوں نے بات کی, تو یہ بالکل صحیح طریقہ ہے. گولس کو ڈیفائن کریں, ایک ٹارگیٹ بنانا پڑے گا ان کو, انفلیشن کو دھیان میں رکھ کے, اسپیشلی جو لانگ ٹرم ہے, اور اس کے حساب سے ان کو ورک آؤٹ کرنا پڑے گا کتنا پیسہ ان کو انویسٹ کرنا ہے یہاں پہ. اگر ہم ان کے پورٹ فولیو کی بات کریں, انہوں نے کہا ایک ایکسس لانگ ٹرم اکویٹی فنڈ ہے, ایک ELSS فنڈ ہے, اور شاید یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ اور اگر ELSS کون سے فنڈ ہیں جو دیکھ سکتے ہیں, تو وہاں پہ HDFC ٹیکس سیور اور ریلائنس ٹیکس سیور ایک 2 فنڈ ہیں, کافی اچھے فنڈز ہیں, دیکھ سکتے ہیں. ان کے جو باقی 2 فنڈ ہیں, دونوں کے دونوں فنڈ ہیں, HDFC مڈ کیپ اپارچونٹی بہت ہی اچھا فنڈ ہے, اور دوسرا جو فنڈ, دونوں جو فنڈ ہیں بہت ہی اچھے فنڈ ہیں. اور ان کا جو پرپورشن ہے لارج کیپ اور جو مڈ کیپ کا, جو فوکس بلو چپ اور مڈ کیپ اپارچونٹی میں, وہ بالکل صحیح ہے. تو آئی تھنک یہ جو دونوں فنڈز ہیں اس میں بنے رہ سکتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ شاید ان کو مہینے میں زیادہ انسٹالمنٹ پے کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے ایسا کوئی پروون ڈیٹا نہیں ہے کہ جس سے پتا چلے کہ ہفتے میں یا 15 دن میں SIP کرنے سے کوئی زیادہ فائدہ ہوگا. مجھے لگتا ہے مہینے کے مہینہ SIP کرنا بالکل صحیح ہے. اگر آپ چاہیں زیادہ انویسٹمنٹ کرنی تو 1-2 فنڈ اور ایڈ کر لیجیے. ڈفرنٹ اسٹریٹجی, ڈفرنٹ فلاسفی کے جو فنڈ ہے وہ ایڈ کیجیے تاکہ آپ کے پورٹ فولیو میں صحیح معنی میں ڈائیورسفیکیشن کا فائدہ ہو. اور جو سارے گولز انہوں نے بتائے وہ پورے ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں؟ دیکھیے ان 2 سے تو نہیں بول سکتے کیونکہ وہ پورا کیلکولیشن کرنا پڑے گا. تو میری صلاح ان کو یہ رہے گی کہ یہ اپنا سوال اگر ڈیٹیل میں پھر سے بھیجیں ہمیں, تو ہم ان کی پوری فائنینشیل پلاننگ کر کے پھر ان کو بتا سکتے ہیں کہ کتنا پیسہ ان کو ایک گول کے لیے لگے گا. اور جیسے انہوں نے بریفلی یہ بھی کہنا چاہوں گا, انہوں نے کہا کہ میوچل فنڈ تو الگ کر لیا, ساتھ میں ان کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ انہوں نے ٹرم پلان لی کہ نہیں, کیونکہ یہ تو اچھا کہ انویسٹمنٹ کر لیا, ان کی جو پالیسیز ہیں وہ ٹریڈیشنل ہے, کہیں نہ کہیں ان کو یہ بھی کرنے کی ضرورت ہے. فٹافٹ ایک سوال اور ہے وہ ہم لے لیتے ہیں. یہاں پر ایک ای میل ہے ہمیں, روندر سنگھ صاحب ITBP پولیس میں ہے, یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ سیلری کچھ 3.5 لاکھ روپے ہے, عمر 33 سال ہے, اور ان کا جو فنڈ لینے کے لیے آن لائن میوچل فنڈ کھاتا کیسے کھولیں, ایک تو جاننا چاہتے ہیں, 5-10 سال کے لیے 3 سے 4 ہزار روپے ہر مہینہ ڈال سکتے ہیں. دیکھیے ڈیفینیٹلی آن لائن انویسٹمنٹ کرنا ان کے لیے آپشن ہے. اگر چاہے ڈائریکٹلی تو میوچل فنڈ کی ویب سائٹ پہ کر سکتے ہیں, یا اور بھی پورٹلس ہیں جہاں پہ یہ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. ان کا جو ٹارگیٹ ہے, انہوں نے کہا ایک تو انہوں نے 5 سے 10 سال کا سمے دیا, پہلے تو تھوڑا ڈیفینیٹ کرنا چاہیے ان کو, اور انہوں نے کہا 3 سے 4 ہزار روپے انویسٹ کر سکتے ہیں. تو میں اگر ان کی اپر لمٹ لے کے چلوں کہ 4 ہزار روپے اگر انویسٹ کرے, 10 سال کے لیے انویسٹ کرے, تو پہلی بار انویسٹ کریں تو میں کہوں گا جیسے بیلنس فنڈ ہے وہ دیکھ لیں, جیسے HDFC پروڈنس فنڈ ہے, ایسے بیلنس فنڈ ہے. اگر وہاں 12% کا ریٹرن مان کے چلوں تو قریب 9 لاکھ کا کارپس ان کو بنے گا. اگر ان کو 50 لاکھ روپے اپنا کارپس بنانا ہے تو قریب 22,000 روپے ہر مہینے کی ڈالنی پڑے گی. تو آئی تھنک یہ 2 چیزوں کا دھیان رکھیں کہ ایک تو جیسا میں نے کہا بیلنس فنڈ میں کریں, اور اماؤنٹ کو بڑھانا پڑے گا. دوسرا طریقہ ان کے پاس یہ آف کورس کہ اگر اپنے ٹائم ہرائزن کو تھوڑا اور بڑھا سکیں تو ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ کم ہو جائے. لائک روندر جی, تو 2-3 طریقے ہیں جو آپ کو بتا دیے یہاں پر ہیمنت جی نے. آپ ان کو کوشش کریں تو ضرور آپ اپنے لکش کو پراپت کر پائیں گے. ہیمنت جی, اسی کے ساتھ آج کا وقت سماپت ہو رہا ہے. ہم آپ کو دھنیہ واد دینا چاہیں گے کہ آپ آئے اور آپ نے ہمارے درشکوں کے سوالوں کے جواب دیے, اور آپ بھی ہمیں یوں ہی سوال بھیجتے رہیے, ہم لگاتار ان کے جواب دیں گے. تو یور منی میں پھر ملاقات ہوگی آپ سے کچھ اور سوالوں کے ساتھ. تب تک کے لیے نمسکار.